सबक नंबर 7 हरूफ मद्दा। आज का हमारा जो लेसन है सबक नंबर 7 ये इंतहाई अहम होने वाला है, ख़ास तौर पर उनके लिए जो नए बच्चे कुरान सीख रहे हैं या ऐसे जो कुरान पढ़ते हैं और अक्सर ये गलतियां दोहराते हैं। चूँकि जब हम कुरान पढ़ते हैं तो अक्सर ऐसे हरूफ या ऐसे अल्फाज आते हैं जिनको लंबा करना होता है, उसको लंबा नहीं किया जाता, उनको खींचा नहीं जाता और अक्सर उन हरूफ पे हम खिंचाव करते हैं, उनको लंबा कर देते हैं जिनको लंबा नहीं करना। आज की इस वीडियो में तफसील के साथ इस पे बात करेंगे। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आइए अपने सबक की तरफ चलते हैं। आज का जो हमारा सबक है वो है हरूफ मद्दा। याद रखें, ये जो अलामत आपको नज़र आ रही है इस अलामत को जज़म बोलते हैं और जिस हरफ के ऊपर कोई जज़म हो वो साकिन कहलाता है। अब याद रखें, साकिन हरफ को आपने पढ़ना कैसे है। जब भी साकिन हरफ पढ़ा जाता है जिसके ऊपर जज़म हो तो उसको मुतहर्रिक हरफ से मिलाकर पढ़ा जाता है। अब मुतहर्रिक का मतलब क्या है, यानी साकिन हरफ मौजूद है, उससे पहले कोई जो भी हरफ है उस पे ज़बर हो, उस पे ज़ेर हो, उस पे पेश हो, उसके साथ मिलाकर इसको पढ़ेंगे तो इस तरह से इसकी अदायगी होगी। अब हरूफ मद्दा 3 हैं। सबसे अहम लेसन आज का है। हरूफ मद्दा 3 है, आलिफ, वाओ, या। आलिफ की अदायगी कैसे करनी है, वाओ की अदायगी कैसे करनी है और या की अदायगी कैसे करनी है। सबसे पहले आलिफ है। याद रखें, आलिफ खाली हो, यानी आलिफ के ऊपर ना ज़बर हो, ना ज़ेर हो, ना पेश हो, फिर इसको आलिफ पढ़ेंगे, अदरवाइज़ ये हमज़ा पढ़ा जाता है। आलिफ से पहले कोई भी जो हरफ है उस पे हरकत हो, हरकत से मुराद यहाँ पे ज़बर हो। जब अलिफ के ऊपर ज़बर हो तो वो अलिफ मद्दा होगा, यानी उसको लंबा करके खींच के पढ़ा जाएगा। कैसे? जिस तरह आगे अलिफ खाली है तो अलिफ से पहले आपको बा नज़र आ रहा है, इसके ऊपर ज़बर है, बा अलिफ ज़बर बा। इसको लंबा कितना करना है? 2 हरकत के मुताबिक। जितनी 2 हरकत ज़बर ज़ेर पेश को बोलते हैं ना, तो जितना एक हरकत को लंबा किया जाता है उसको डबल करना है, तो फिर ये एक मद्दा के बराबर हो जाएगा। तो बा अलिफ ज़बर बा। इसके बाद है वाओ साकिन। वाओ के ऊपर जज़म हो, ये इस तरह की अलामत हो, और वाओ से पहले कोई भी हरफ हो, हरूफ तहजी में से कोई भी हरफ हो, उसके ऊपर अगर पेश हो तो वो वाओ मद्दा होगा। कैसे? जैसे बा वाओ पेश बू, तो इसको आपने खींच के लंबा करके पढ़ना है। इसी तरह या के ऊपर भी जज़म हो और या से पहले कोई भी हरफ हो हरूफ तहजी में से, उसके नीचे ज़ेर हो तो उसको या साकिन या मद्दा बोलेंगे। तो ये या मद्दा कैसे इसको पढ़ा जाएगा? जैसे बा या ज़ेर बी, बा बू बी। तो इस तरीके से आपने इनकी अदायगी करनी है। और हरूफ मद्दा को दोबारा से बताया जा रहा है कि इसको आपने 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ना है और इनके जोड़ तोड़ आपने ऐसे करने हैं। बा अलिफ ज़बर बा, बा वाओ पेश बू, बा या ज़ेर बी, बा बू बी।
تو اس طریقے کے ساتھ آپ نے ان کی ادائیگی کرنی ہے. اور یاد رکھیں، آئیے تھوڑی سی پریکٹس کر لیتے ہیں. با الف زبر با، با واو پیش بو، با یا زیر بی، بابو بی، تا الف زبر تا، تا واو پیش تو، تا یا زیر تی، تا تو تی. تو اسی طریقے کے ساتھ آپ نے ان کی ادائیگی کرنی ہے اور اسی طریقے کے ساتھ آپ نے ان کو پڑھنا ہے. اور یہ دیکھیں آگے ہے فا، فو، فی، جا، جو، جی، ہا، ہو، ہی، خو، خو، خی، دا، دو، دی، ذا، ذو، ذی، رو، رو، ری، زا، زو، زی. تو اس طریقے کے ساتھ آپ نے ان کی ادائیگی کرنی ہے. آگے مزید کچھ مثالیں کرتے ہیں تاکہ پتہ چل سکے کہ واو مدہ کہاں ہے، یا مدہ کہاں ہے اور الف مدہ کہاں ہے. تو یہ یہاں پہ دیکھیں، یہ والی مثال دیکھ لیتے ہیں. دال الف زبر دا، یہ الف یہاں پہ خالی ہے اور الف سے پہلے جو دال ہے اس کے اوپر زبر ہے. اور جب الف خالی ہو، پیچھے زبر ہو کسی بھی حرف پہ، تو اس کو لمبا کیا جاتا ہے. تو لہٰذا دال کو یہاں پہ لمبا کیا جائے گا. دا الف زبر دا، واو الٹا پیش وو، دا وو، دال زبر دا، دا وو دا. اچھا ایک چیز اور آپ نے دیکھنی ہے، یہ یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ بھی را الف خالی ہے اور الف سے پہلے تنوین ہے، یعنی دو زبریں ہیں. تو کیا اس کو بھی لمبا کرنا پڑے گا؟ نہیں، تو اس کو لمبا نہیں کرنا، کیونکہ حروف مدہ جو ہم نے پڑھا وہ یہ پڑھا کہ الف خالی ہو، پیچھے زبر ہو. جس طرح یہ ہے عین زبر آ، زال، عین زبر آ، زال الف زبر زا، عزا، با دو زبر بن، عذابن. تو اس کے بعد ہم واو کی کوئی اگزامپل دیکھ لیتے ہیں کہ واو خالی ہو، یعنی اس پہ ساکن ہو اور اس سے پہلے حرف پہ پیش ہو. جس طرح یہ ہے غائن زبر گا، فا واو پیش فو، غفو، را دو زبر رن، غفورن. تو فو کو آپ نے یہاں پہ لمبا کرنا ہے. دوسرا یہ ہے یاؤ. اب یہ دیکھیں واو پہ جزم ہے اور واو سے پہلے زبر ہے، تو کیا اس کو بھی لمبا کرنا ہے؟ نہیں، وہاں پہ ہم نے یہ شرط پڑھی کہ واو پہ جزم ہو اور پیچھے پیش ہو، اس کو لمبا کرنا ہے. تو اس کو کیسے پڑھیں گے؟ یا واو زبر یاؤ، میم دو زیر من، یاؤ من، یعنی یہاں پہ اس کو لمبا نہیں کیا جائے گا. اور آخری ہمارا جو یا مدہ ہے یا یا ساکن ہے، اس کو کیسے پڑھنا ہے؟ یا پہ جزم ہو، یہ دیکھیں یہاں پہ یا ہے، یا کے اوپر جزم ہے اور اس سے پہلے کوئی بھی جو حرف ہے اس پہ اس کے نیچے زیر ہوگی تو اس کو لمبا کریں گے. جس طرح قاف یا زیر قی، لام زبر لا، قیلا. اسی طرح ہے ہا یا زیر حی، لام زبر لا، حیلا. اچھا یہ یہاں پہ دیکھیں الف کے نیچے زیر ہے تو اس کو حمزہ پڑھیں گے، حمزہ زیر ای، لام یا. اب یا پہ جزم ہے، پیچھے اس کے زبر ہے، تو کیا اس کو بھی لمبا کرنا پڑے گا؟ نہیں، چونکہ یا پہ جزم ہے، پیچھے زیر ہوتی پھر لمبا کرنا تھا. تو اس کو کیسے پڑھیں گے؟ حمزہ زیر ای، لام یا زبر لئی، ای لئی حاضر ہی،
الیہ، تو اس کو لمبا نہیں کرنا۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، پیارا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا، لائک شیئر کیجیے گا۔